dear students. Today our topic is MEG 1, block 2nd. In block 1st, I have already told you about the Chaucer. I told you that Chaucer is called the father of English poetry. Not only father of English poetry, he is also called the father of English language. Also, he is called the forefather of the novel. Isn't it? In short, we can say that there is a great contribution of the Chaucer. Because Chaucer is the person from where English has started. Otherwise, it will move to you that there were classical languages, other classical languages at the time, that is Greek, Latin, isn't it? At the time, English was not the classical or international language at that time as it is at this time. Even in England, it was language of the commoners, common people at that time. It was, and most of the writing at that time was in Latin, in Greek, than in English. It was the Chaucer who has started to write in English. And there were four dialects of English at that time. And he has accepted one dialect, that is Eastern dialect. Isn't it? But when you will see the poems of the Chaucer, their language is somewhat different than the present. When you will see the actual text. In short, we will start this second block, that is Spenser. First of all, I have already told you that you have to remember, we have to see the author in relation with his age. But in criticism you can study also this, that we cannot study author, the text with relation to author in relation to age. यानी कि अगर हम देखेंगे जो author लिखता है ना, वो क्या लिखता है, वो अपने एज के बारे में लिखता है, जो उसको वहां मिलता है. मिसाल के लिए यहाँ हालत खराब थी, जब किसी ने लिखा है, मिसाल के लिए क्या कहते हैं हम उसको, आगा शाह अली ने लिखा है पोइट्री, द व्हील ऑफ शूट, उसने क्या यहाँ के हालात के बारे में लिखा है. या कर्फ्यू नाइट्स लिखी है बशर अब्दी ने, समझ रहा है, इसने यहाँ के हालात के बारे में लिखा है. मेरे कहने का मतलब ये है कि जो आकर होता है, कोई भी आकर, कोई भी राइटर, वो हालात को देख कर लिखता है, समझ रहा है. फिर वो थोड़ा अपना भी इसमें ऐड कर रहा है, मगर ज्यादातर वही होता है. जैसे कि मतलब मैंने आपको कहा है कि चासर में, अब हम यहाँ देखेंगे जो स्पेंसर है, स्पेंसर बिलोंग्स टू रेनेसांस पीरियड. रेनेसांस दिस इज ए टर्म व्हिच यू हैव टू रिमेंबर. रेनेसांस का माने क्या है, ज्यादातर पूछा जा रहा है हर किसी एग्जाम में, हर किसी जगह. रेनेसांस का माने क्या है, रिबर्थ मीन्स टू बर्थ अगेन एंड टू कम अगेन. किसकी भी रिबर्थ हो गई है, वेरी गुड, ग्रीक लिटरेचर की. क्यों? यानी कि कुछ टाइम के लिए जो लिटरेचर था उस वक्त, यानी कि उसका फाल हुआ था, डार्क एज थी. वेरी गुड, राइटर लिखते नहीं थे. नॉट ओनली, अब हम ये नहीं कहें कि खाली ग्रीक, इंग्लिश का भी यही हुआ था, क्योंकि जो मैंने आपको कहा ना, चासर ने स्टार्ट किया है इंग्लिश, समझ आ रहा है. तो बहुत सारे जब राइटर्स उसके बाद आए, उन्होंने क्या किया है, उन्होंने इमिटेट किया है, नकल किया है चासर को. जो चासर ने कहा ना, वही उन्होंने, जैसे आप कहते हैं कि भी मैगजीन के लिए ये लाभ, क्या कहते हैं हम इसको, जर्नल के लिए या मैगजीन के लिए आती है ना, आप वो क्या कहते हैं, आर्टिकल, आप क्या करते हैं, दूसरे आर्टिकल से उठाते हैं और खिलाते हैं. वो तो अपनी क्रिएटिव के साथ की बात नहीं है. यही बात उन राइटर्स ने की है, उन ऑथर्स ने की है. तो उन्होंने क्या किया है, जो इंग्लिश राइटर्स थे, उन्होंने चासर को थोड़ा नकल किया है. अपना कुछ नहीं कहा, जब अपना हम कुछ नहीं कहेंगे, नया कुछ नहीं कहेंगे, तो वो डायरेक्ट होता है, नया कुछ नहीं मिलता है. जैसे आजकल मतलब लोग करते हैं रिसर्च, वो तो रिसर्च कहाँ करते हैं, वो तो देखते हैं पुराने लोगों ने क्या किया है, इन्हीं को मॉडिफाई करते हैं, समझ आ रहा है. तो यानी कि यहाँ कहने का मतलब मेरा ये है, रेनेसांस का माने है रिबर्थ, यानी कि रिबर्थ हुई है किसकी, लिटरेचर की, किसकी, आर्ट की. जो लिटरेचर था उस वक्त, जो आर्ट था उस वक्त, उसकी रिबर्थ, समझ आ रहा है. हाँ, और एक बात आपको याद रखना है कि उस वक्त की हुकूमत का भी मतलब काम भी क्या भी होगी, उसका भी असर होता है ऑथर्स का. सोसाइटी पर तो हर किसी पर असर होता है ना. तो जब ये सिटीजन था, उस वक्त हुकूमत कर रही थी इंग्लैंड में एलिजाबेथ
क्वीन है, क्वीन एलिजाबेथ, इसीलिए उस एज का नाम है एलिजाबेथन एज। समझ रहा है? यहाँ आपको पोइट्री से आपको यही फायदा है, पोइट्री में आपको हिस्ट्री भी याद रहेगी, और क्योंकि हिस्ट्री के डेट्स याद रखने इंग्लिश लिटरेचर में जरूरी है। यानी कि एलिजाबेथन एज हम इसको कहते हैं, समझ रहा है? दिस इज ऑल्सो कॉल्ड शेक्सपियर और एलिजाबेथन एज, क्योंकि उस वक्त तो वहाँ ड्रामा में शेक्सपियर का दबदबा था। आपने पढ़ा होगा शेक्सपियर के बारे में, उसने कितने ड्रामास लिखे हैं, है ना? वो ओथेलो आके है, और जो ट्रेजेडीज है या कॉमेडीज या बाकी उसने लिखा है, तो इसीलिए उस एज का नाम दूसरा था शेक्सपियरियन एज और एलिजाबेथन एज। समझ आ रहा है? समझ आ रहा है? हाँ। और रिफॉर्मेशन भी इसको कहते हैं। रिफॉर्मेशन का मानी क्या है? हाँ, आपको मालूम है कि जैसे यहाँ था ना, मतलब वो, मतलब मैं कहूँगा रिलीजियस का ज्यादा असर, पीर भाग गई है, समझ रहे? जो पीर साहब कहेंगे तो वही ठीक है, समझ रहा है? अगर वो ठीक भी ना होता, है ना? तो इसी तरह वहां इंग्लैंड में भी था, वहां कैथोलिक्स थे, वो प्रीस्ट्स, चर्च वाले, जो वो कहते थे वही सच था। तो आपको मालूम है कि उस वक्त क्या होता, बहुत सारे मतलब साइंटिस्ट आ गए, मिसाल के लिए गैलीलियो आया है, कोपरनिकस आया है, उन्होंने कहा कि जो ये औरत है ये मूवमेंट करती है, कृष्ण जी कहा ये क्या कह रहे हैं, इनको फुटा लगाओ, इनको यहाँ से भगा दो, है? समझ आ रहा है? तो उनको वहां से जलाई वतन किया गया है। उन्होंने कहा है कि जो ये सन है, सन एक ही जगह है, ये इसकी मूवमेंट कर रहा है, समझ आ रहा है? तो मतलब बहुत जगह चीज उन्होंने कहा कि मतलब जो चर्च है वो इनके खिलाफ हो गई। मगर जब लोगों को आखिर पर समझ में आया नहीं हकीकत क्या है, गलत क्या है, तो लोग उनके खिलाफ हो गए, चर्चेस के खिलाफ। आपने ये भी सुना होगा कि वो क्या करते थे, वो लोग उसे पैसे देते थे और उनको एक पार्डन देते थे। वो हमने 64 में भी पढ़ा था, पार्टनर, वो इनको एक पार्डन देते थे, पार्डन यानी माफीनामा, उस पर अपनी सील डालते थे, फिर कहते थे अब आपने जो गलत किए हैं वो आपके माफ हो गए, अब आप जन्नत में चले जाएंगे हमें पैसे। वो समझ आ रहा है? ये हालात थी उस वक्त की। तो फिर मगर उसमें रिफॉर्मेशन आ गई, रिवोल्ट हो गया इसके खिलाफ, बगावत हो गई है उसके खिलाफ। इसी को हम रिफॉर्मेशन कहते हैं। यानी कि क्योंकि आपने सुना होगा प्रोटेस्टेंट्स जैसे मिसाल के लिए यहाँ इस्लाम में मतलब हम देखेंगे अहदीस है ना, मतलब वो कहते हैं नहीं डायरेक्टली खुदा नो डायरेक्टली खुदा है, तो ये प्रोटेस्टेंट्स भी यही कहते थे हमें डायरेक्टली जाना है, हमें बीच में कोई नहीं रखना है, समझ आ रहा है? तो यानी कि उन्होंने रिफॉर्मेशन की है, चेंज की है, रिवोल्ट किया है। ये हालात थे उस वक्त है, ये समझ गया प्रोटेस्टेंट रिफॉर्मेशन। हाँ, अब बात है हमें पढ़ना है यहाँ स्टूडेंसर, जो मैंने आपको इससे पहले भी कहा स्टूडेंसर। तो स्टूडेंसर आपको याद रखना है, ये डेट ऑफ बर्थ है, बाकी भी आप खुद भी देख सकते हैं, फैक्चुअल फैक्ट्स है, ये बहुत इजी है। 1552 ये बारन हुआ है और इसकी डेथ हुई है 1599 है। तो ये 47 उसकी एज थी। अब देखो 47 में भी उसने कितना लिखा है, उसकी बात छोड़ो, जॉन कीट्स से 25 ईयर्स में कितना लिखा है। हम 25 ईयर्स में भी जब बोलते हैं तब भी हम अपने आप को छोटे बच्चे समझते हैं, अभी भी अपने आप को छोटे बच्चे समझते हैं। ये देखो मतलब क्या उनका क्या होता है। तो 47 की उम्र में उसने बहुत कुछ लिखा है, आप खुद देखेंगे। तो मैंने आपको पहले ही कहा है, हाँ पोइट्री, पहले आपको यह चीज याद रखना है, पोइट्री मैंने आपको कहा ये इमोशंस होते हैं, फीलिंग्स होते हैं, जो हमारे इमोशंस होते हैं, जो हमारे फीलिंग्स होते हैं, हम इन्हीं को एक्सप्रेस करते हैं। जैसे वर्ड्सवर्थ ने कहा पोइट्री इज स्पॉन्टेनियस और फुल ऑफ पावरफुल फीलिंग्स एंड इमोशंस रिफ्लेक्टेड इन ट्रैंक्विलिटी। ये इमोशंस होते हैं, पावरफुल इमोशंस, जिनको हम एक्सप्रेस करते हैं, समझ आ रहा है? तो यहाँ जो स्पीकर था उसका भी लव हुआ था, समझ आ रहा है? एक लड़की, उस लड़की का नाम था एलिजाबेथ बाउल, एलिजाबेथ बाउल उस लड़की का नाम था। जब उसको प्यार हुआ था, प्यार की वजह से उसको मतलब वो इमोशंस फीलिंग्स है, तो वो उन्हीं पर एक्सप्रेस करना चाह रहा था, तो उसने अपने पोइट्री में उसी को एक्सप्रेस किया है। तो हम इंशाल्लाह कहेंगे डायरेक्टली या इनडायरेक्टली जो इसकी पोइट्री है वो ऑटोबायोग्राफिकल है, समझ आ रहा है? क्योंकि जब हम अभी पढ़ेंगे मैं अभी आपको दिखाऊंगा कैसे ऑटोबायोग्राफिकल है। ये मतलब ज्यादातर ये रिवॉल्व होती थी उसी उसकी जो वो उसकी बनावट थी उसी के इर्द गिर्द, समझ आ रहा है? क्योंकि मैंने आपको इससे पहले भी कहा है कि आकर हालात को देखकर लिखता है, खासकर जो पॉइंट्स है, समझ आ रहा है? उनकी जो अपनी फीलिंग्स होती है, जो अपनी इमोशंस होते हैं, वो इन्हीं को एक्सप्रेस करते हैं। तो यहाँ भी यही हुआ है।
جو یہ سپنسر تھا یہ اتنا بڑا پوائنٹ تھا، جیسے کہ مطلب 64 میں نے کہا ہے تو پھر میں نے کہا ڈھارک ایج آئی ہے، یہ اتنا بڑا پوائنٹ تھا کہ اس کی جو ایج تھی اس کو سپنسر ایج بھی کہتے ہیں. سمجھ آ رہا ہے؟ ہاں، تو بہت ساروں نے اس کے بارے میں کہا ہے، بہت ساروں نے اس کے بارے میں کہا. الیگزینڈر پوپ کا نام آپ نے سنا ہوگا، اگر نہیں سنا ہوگا تو آپ سنیں گے انشاءاللہ. الیگزینڈر پوپ نے کہا کیا کہا ہے، اس نے دیکھو اسے کیا کہا ہے کہ مطلب آپ کو خود ہی سمجھ آئے گا کہ یہ کتنی اچھی پرسنالٹی، کیونکہ ہمارے بیچ میں نہیں، یعنی کہ جو گریٹ آتھرز تھے. اس نے کیا کہا، اے مسٹرس مینس ہیئر beloved, a mistress whose faults we see but love her. کوئی کسی کی کوئی بلاوٹ ہوتی ہے یا کوئی مسٹر، ہر کسی کے اپنے فالتوز ہوتے ہیں، ہمیں معلوم ہوتا ہے اس میں کیا خامیاں ہیں، مگر پھر بھی وہ ہم اس کو لو کرتے ہیں. یہ کہتا ہے کہ اتنا یہ اچھا. ہاں، ہم یہ نہیں کہیں کہ سپنسر تو مطلب کوئی پرسن یہاں مطلب پرفیکٹ نہیں ہے، تو یہی بات تو سپنسر کی بھی تھی، پرفیکٹ نہیں تھا، خامی تو تھی، مگر وہ خامی ہمیں نظر نہیں آ رہی تھی. یہ کون کہہ رہا ہے؟ الیگزینڈر. یہ پوچھی جاتی ہے خاص کر نیٹ ورک میں پھر پوچھتے ہیں. الیگزینڈر پوپ نے کہا ہے، اے مسٹرس whose fault we see but still love her. ہاں. اور ایک ہے لیم، چارلز لیم، ایسیسٹ. چارلز لیم نے کیا کہا ہے، اس نے اس کو بہت اچھا خطاب دیا ہے، پوائٹس شاعروں کا شاعر. تو سمجھ آ رہا ہے؟ یعنی کتنا بڑا خطاب اس نے اس کو دیا ہے. لیم بھی کام نہیں ہے، جب آپ پڑھیں گے چارلز لیم کے ایسیز تو وہ بہت فلاسفیکل ہے، بہت فلاسفیکل. ہاں، اسی طرح ریکٹ اور ایک ہم کہیں گے ایک آتھر ہی ہے، رائٹر ہے. ریکٹ نے کیا کہا ہے، ہی از کالڈ چائلڈ آف رینیسانس اینڈ ریفارمیشن. ہی از کالڈ چائلڈ آف رینیسانس اینڈ ریفارمیشن. میں نے آپ کو پہلے کہا ہے رینیسانس کیا ہے اور ریفارمیشن کیا ہے، کہا نا میں نے آپ کو. ہاں، اور کیا ہے، اب بات یہ ہے کہ کیا ہے یہ کیا نہیں ہے. اب دیکھیں گے ہم اس نے کیا کیا ہے، کیوں لوگوں نے اس کو مطلب اتنا کہا ہے. اس نے تو کچھ کیا ہوگا، سمجھ آ رہا ہے. ایک بات مگر یہ بھی آپ کو یاد رکھنا ہے کہ اس نے بھی کچھ ورڈز نہیں، تھیمز نہیں، کچھ ورڈز اس نے بھی 64 سے لیے ورڈز. سمجھ آ رہا ہے کہ مطلب بہت سارے ورڈز اس نے اپنے بھی لکھے، جو آتے ہوتے ہیں یہ اپنی ورڈز بناتے ہیں. آپ نے سنا ہوگا کہ کہتے ہیں کہ انگلش، شاید مجھے پورا یاد نہیں، کچھ ایک ہفتے میں شاید 5 یا 6 ورڈز نئے ہوتے ہیں، مجھے یاد پورا نہیں ہے، فیکٹس مگر کچھ ہوتے ہیں 5 یا 6 ورڈز ایک ہفتے میں نئے ہوتے ہیں. سمجھ آ رہا ہے؟ تو یعنی کہ یہ اپنے ورڈز، مگر کچھ ورڈز تو اس نے 64 کے بھی انٹیک کیے ہیں. ہاں، اس نے جو یہ میرے کہنے کا مطلب یہ سپنسر ہے، اس نے ایک بہت اچھی کام کی ہے لٹریچر میں، وہ ہے سپنسر سٹنزا. تو میں نے شاید آپ کو اس سے پہلے بھی کہا ہوگا. سٹنزا پہلے ہم دیکھیں گے کیا ہے. آپ کو معلوم ہے جو پوئٹری ہے، میں نے آپ کو اس سے پہلے بھی کہا ہے پوئٹری اور پروز میں کیا فرق ہے. پوئٹری میں ڈیپر میننگ ہوتی ہے. کیوں ڈیپر میننگ ہوتی ہے؟ کیونکہ ہم وہاں استعمال کرتے ہیں لٹریری ٹرمز، سملی، میٹافر، پرسانیفیکیشن، ان کی وجہ سے اس کی ڈیپر میننگ ہوتی ہے. اور ہم وہاں کرتے ہیں، اور یہ میوزیکل ہوتی ہے. میوزیکل کیوں میوزیکل ہوتی ہے؟ کیونکہ وہاں رائم اور ردم ہوتا ہے. تو سمجھ آ رہا ہے؟ تو یعنی کہ یہ جو اس نے یہ ایک مطلب ایک اپنا مطلب ہم کہیں گے ایک ٹرم دی ہے، اس کا نام ہے سپنسر سٹنزا. تو اس میں کیا تھا، سپنسر سٹنزا میں کیا تھا، ایامبک پینٹامیٹر. اب پہلے مجھے آپ کو سمجھانا ہے ایامبک پینٹامیٹر کیا ہوتا ہے. پینٹا مینس 5 ہے نا، پینٹ مینس 5. میٹر کیا ہوتا ہے، پہلے مجھے میری بات سمجھنا یہاں. ہاں، یہ ردم کے ساتھ پہلے ڈیل کر رہا ہے. ردم میں نے آپ کو شاید اسے پہلے بھی کہا ہے. ردم کیا ہوتا ہے، دیکھو میری بات سنو، ردم کیا ہوتا ہے. جب ہم کسی بات کو کہتے ہیں نا، کبھی لاؤڈلی کبھی سلولی، کبھی لاؤڈلی کبھی سلولی. سمجھے؟ دیکھا ہوگا آپ نے وہ جوک سنا ہے نا جو مولانا صاحب نے کہا، کاشما رامت، جو مین ورڈ وہاں تھا جس پر سکنس دینا تھا. سمجھ آ رہا ہے؟ وہ اس نے نہیں کہا ہے، اس نے لیم نہیں کہا ہے. اگر اسے اتنا ہی کہا ہوگا لیم کشمیری میں گب ہے، تو مطلب کسی کو سمجھ میں آیا ہوگا. جو مین ورڈ وہاں تھا جس پر سٹرس دینا تھا، اس نے اس پر سٹرس نہیں دیا. سمجھ آ رہا ہے نہیں؟ سمجھ آ رہا ہے؟ مثال کے لیے میں آپ کو یہ سمجھاؤں گا. آپ کہتے ہیں نا لڑکیاں وہ جب گانا گائی تھی، ڈیور سو کیا کوئی کی نہیں سی نہیں یار
ने आपने वहां जोर से कहा है, वो समझ आ रहा है? वो समझ आ रहा है? यानी कि इन शॉर्ट जब आप किसी वर्ड को लाउडली कहेंगे, इसको हम सिट्रसिव कहेंगे, जब आप इसको लाउडली नहीं कहेंगे इसको अनसिट्रसिव कहेंगे। वो समझ आ रहा है यार? इसी सिट्रस अनसिट्रस अनसिट्रस सिट्रस सिट्रस अनसिट्रस की वजह से रिदम पैदा होती है, जिसको हम कश्मीरी में ताल कहते हैं। सुर ताल होता है ना, समझ आ रहा है? हाँ, यानी कि मेरे कहने का मतलब ये है कि जो ये रिदम, इसने एक अपनी रिदम दी है। इस रिदम का नाम क्या था? नाम सुपेंसरा सिटेंजा, यानी कि इयाम्बिक पेंटामीटर। इयाम्बिक पेंटामीटर 5 मीटर। मीटर यही, मीटर क्या होता है? ये कितने उसमें, मेरी बात सुनो, एक होता है सिलेबल। क्या होता है? सिलेबल होता है जो वर्ड हम कहते हैं ना, हम इसको एक बार नहीं कह सकते हैं। कुछ वर्ड शार्ट होते हैं, मिसाल पेन है, बुक है, मगर मिसाल के लिए एग्जामिनेशन, टीचर, हम इसको डिवाइड करते हैं ना, इसको सिलेबल कहते हैं। वो समझ आ रहा है? अब इन सिलेबल्स को भी हम कभी किसी सिलेबल को लाउडली कहते हैं, किसी को स्लोली कहते हैं। सिट्रस और अनसिट्रस। समझ आ रहा है? समझ आ रहा है? समझ आ रहा है? नहीं समझ आ रहा है? नहीं? हाँ, अब यानी कि यही मीटर क्या होता है? यानी कि यही इसमें कितने सिलेबल्स हैं, समझ आ रहा है? हाँ, यानी कि आप यहां इसने क्या किया है यूज? इयाम्बिक। इयाम्बिक किसे कहते हैं? इयाम्बिक कहते हैं सिट्रसन अनसिट्रसन। जब इसी अंदाज में होगा, पहले सिट्रसन फिर अनसिट्रसन, सिट्रसन अनसिट्रसन। वो समझ आ रहा है? यानी कि यही सिट्रसन अनसिट्रसन 5 हो गए एक इसमें है, तो यही उसने किया है। हाँ हाँ, और आपको याद रखनी है, जो हम अभी देखेंगे भी, जो इसकी पोइट्री है उसमें सिमिलर इमेजिनेशन है। इमेजिनेशन वहां बहुत है, इमेजिनरी वर्ल्ड में आ जाएंगे, भी हम पढ़ेंगे ना थोड़ा। और क्या है? सेंसिवस है, यानी कि सेक्सुअल सेक्स है। मैंने आपको पहले क्या किया, उसका लाभ हुआ था एलिजाबेथ बाउल से, तो सीधी सी बात है। तो और मैंने आपको इससे पहले भी कहा है, जो ये लिटरेचर होता है रिफ्लेक्शन ऑफ द लाइफ होता है। जो लाइफ में हमारी जिंदगी में होता है ना, ये इसी को रिफ्लेक्ट करता है। ये हर किसी के साथ होता है ना? मतलब अब मैंने आपको इससे पहले भी कहा है कि अब होता है, कुछ तो यहाँ होता है, मगर इसको कंट्रोल करना है, क्योंकि हम इंसान हैं। इंसान और एनिमल में यही फर्क है। जो एनिमल्स हैं, they cannot control their emotions, but we are humans, we have to control. Otherwise, we can't say that nothing happens to us, something happens, but we have to control them. Right? He expresses that, and perfect melody. बहुत यहाँ मतलब मेलेडी, बहुत सुकून आपको मिलता है जब आप इसकी पोएट्री पढ़ेंगे। ये भी हम देखेंगे, ये आपको याद रखना है। हाँ, तो मैंने आपको पहले ही कहा है। हाँ, एक बात है, मैंने आपको कहा ये किसी के एज का था, एलिजाबेथ एज का। एनी हाँ, मैंने आपको कहा ये एलिजाबेथ एज का था। तो जो क्वीन एलिजाबेथ थी ना, मेरी बात सुनना, एक्चुअली ये बादल हुआ है लंदन में, मगर ये रेजिडेंट था, सिटीजन था आयरलैंड का। वो समझ आ रहा है? बर्थ तो हुई लंदन में, यानी उसके पेरेंट्स उस वक्त कहाँ थे? लंदन में, मगर एक्चुअली ये सिटीजन था आयरलैंड का। तो जो यहाँ इंग्लैंड में, लंदन में उस वक्त क्वीन थी, मैंने आपको कहा है एलिजाबेथ क्वीन थी, क्वीन एलिजाबेथ। तो उसको क्वीन एलिजाबेथ के साथ अच्छे टर्म्स थे, गलत वर्ड नहीं, आप समझेंगे ये टर्म्स गलत है क्योंकि नेगेटिव बोलते ना, यानी कि अच्छे रिलेशन। यानी कि अब क्यों थी आपको मालूम है, जो ये पार्शियल लोग हैं, ये तो कनिंग होते हैं, ये थोड़ा ऐसे ही रखे, क्योंकि उनके अपनी वो सुपाई होती है ना, सुपाई जासूस। ये क्वीन एलिजाबेथ को एक जासूस की काम कर रहा था, जो आयरलैंड में मतलब वहां से वो मतलब इंफॉर्मेशन लाया करता था, और उसको है यानी कि फिर क्या हुआ है, मैंने अभी आपको कहा कि इसकी कितनी तारीफें हुई थी। तो जो ये क्वीन एलिजाबेथ थी, उसने उसको कुछ ये सेंटर में रखी थी, तो उसने जो पे उसको रखा था, तो आदि से हाँ, तो उसने जो उस वक्त उसका ट्रेजडी अक्सर था, क्या कहते हैं, क्वीन एलिजाबेथ का, तो उसने पहले मना किया है, नहीं रखेंगे क्या। उसने उस वक्त क्वीन एलिजाबेथ ने कहा, मुझे कहो क्यों नहीं रखेंगे, क्योंकि उसकी इतनी अच्छी पोइट्री है। तो फिर थोड़ा वो रखते हैं इसकी कुछ शेर में। तो मुझे और कुछ कहना है लास्ट पर, मगर इसको क्या होता है लास्ट पर, जब ये अपने वहां आयरलैंड जाता है, वहां से कुछ एक्सपोज करता है, यानी क्वीन एलिजाबेथ को कहता था, तो वो उसको वहां से जलाई वतन करते हैं, एक्साइल करते हैं, बैनिश करते हैं। फिर जब लंदन पहुंचता है, इंग्लैंड पहुंचता है, आप मैंने आपको पहले कहा, जो पार्टिशन लोग होती है किसी की नहीं होती है, ये अपने मौके के फायदा उठाते हैं।
تو اب اس نے فائدہ اٹھایا تھا، نہ وہ بیچارہ گھر کا رہا نہ گھر، سمجھ آ رہا ہے؟ کہتے ہیں کہ اس کی مطلب اتنی کنڈیشن ہو گئی تھی، اتنی کنڈیشن، وہ بھوک کی وجہ سے مر گئے، ہنگری کی وجہ سے مر گئے، سمجھ آ رہا ہے؟ تو مطلب جن کی یہ مطلب ہوتا ہے، تو یہ اس کی لائف کے بارے میں تھا. اب ہم اس کی کیا کہتے ہیں یہ ورکس پر آئیں گے کہ ورکس اس کی کیا کیا ہے، تو ہمیں وہ پڑھنے ہیں ابھی. ایک ہے شفورس کیلنڈر. شفورس کیلنڈر اس نے لکھے ہیں 1579 میں. ایک ہے دا فیری کوئین. فیری کوئین کے 4 بکس ہیں، یہ بکس میں ہیں. 2 پہلے پبلش ہوئے تھے، 2 اس کے بعد، مگر جو فیری کوئین ہے یہ آفٹر ہز ڈیتھ پبلش ہو گئے ہیں. ہاں امرتا یہ ہے سانیٹس ہے، یہ ہے 89 سانیٹس، کلیکشن آف 89 سانیٹس، یہ ہمیں پڑھنے ہیں. ابھی سانیٹس 3 سانیٹس ہمارے سلیبس میں ہے. اور ایک ہے ابتھالمین. ابتھالمین یہ 1595 میں، یہ بھی ہمیں پڑھنا ہے، یہ بھی ہمارے سلیبس میں ہے، یہ بھی پڑھنا ہے. ہاں یعنی کہ یہ ایک ویدک سانگ ہوتا ہے. ابتھالمین تھوڑا میں آپ کو یہ ویدک سانگ ہے، میں نے آپ کو پہلے ہی کہا اس کو لا ہوا تھا الزبتھ باؤل سے. حالانکہ یہ بھی آپ کو یاد رکھنا ہے، جب اس کو لا ہوا تھا نا الزبتھ باؤل سے، اس سے پہلے اس کی شادی ہوئی تھی، اس کے 2 بچے تھے، مگر قسمت نے اس کو ساتھ دیا تھا، اس کی ڈیتھ ہو گئی. سمجھ آیا؟ پھر اس نے ایکچوئل میں اس کے ساتھ شادی بھی کی ہے. سمجھ آ رہا ہے؟ ہاں تو یہی ہے. اور ایک ہے پروتھالمین، تو یہ بھی ہمارے یہاں سلیبس میں ہے. ہاں یہاں تک سمجھ میں آیا یا نہیں؟ سمجھ میں آیا؟ تو اب ہمارے یہاں اس کی 3 سانیٹ سلیبس میں ہے. سانیٹ نمبر 34 جو میں نے یہ کہا امرتا، اس میں ہمارے 4 سانیٹس ہے. 34 67 77. سمجھ آ رہا ہے؟ کون کون؟ کیونکہ یہاں ریفرنس ٹو کنٹیکسٹ پوچھا جاتا ہے. کل وہ کہیں گے ریفرنس ٹو کنٹیکسٹ یہ کس سانیٹ سے لیا گیا ہے، آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گا. ہاں یہ کون سی سانیٹ ہے، کس سانیٹ میں اس نے کہا ہے، کون کون سی سانیٹ ہمارے سلیبس میں 34 67 77. اب تو یہ میں ہوگا، ہو ہے نا؟ سمجھ آ رہا ہے؟ ہاں تو بات یہ ہے، پہلے ہم دیکھیں کہ سانیٹ، میں نے شاید آپ کو اس سے پہلے بھی کہا ہے سانیٹ کیا ہوتا ہے. سانیٹ از اے ٹائپ آف پوئم. پوئم اور پوئٹری ہم کہیں گے. کون سی ٹائپ کے ہیں، اس میں کیا خصوصیت ہے؟ یہ کتنے لائن کی ہوتی ہے؟ 14 لائن. کتنے؟ 14 لائن. پہلے یہ سب سے بڑا اس کا ایک کریکٹر ہے. ہاں مگر آپ کو معلوم ہے کہ سانیٹ انگلینڈ میں کیسے آئے ہیں؟ مطلب ہر کسی چیز کا آرجن ہوتا ہے نا، وجود ہوتا ہے نا. ایکچولی یہ پہلے اٹلی میں آئی تھی. اٹلی میں. کہاں سے؟ اٹلی میں. تو اٹلی میں کس نے ان کو مطلب ہم کہیں گے استعمال کیا ہے، یا کس نے لکھا ہے؟ اس پر لکھا ہے پیٹرارکین نے. کس نے؟ پیٹرارکین نے. اسی لیے ان کو اٹلین سانیٹس بھی کہتے ہیں، پیٹرارکین سانیٹس بھی کہتے ہیں. کل آپ کو پوچھیں گے پیٹرارکین سانیٹس کون ہے؟ اٹلین ہے، انگلش ہے، فرینچ ہے. ہم بھی پڑھ رہے ہیں. ہاں یعنی کہ اٹلین اور پیٹرارکین سانیٹس. تو فرانسسکو پیٹراج اس کا نام تھا جس نے یہ لکھے تھے. تو پھر مگر انگلینڈ میں کس سے لائے ہیں؟ یہ میں بات کر رہا ہوں کہاں کی؟ اٹلی کی. اب بات ہے انگلینڈ. انگلینڈ میں اس کو لایا تھا سر تھامس ویٹ نے. WYAWD ہے. سر تھامس ویٹ نے کہاں لایا ہے؟ انگلینڈ میں، لندن میں ہے. تو کب، یہ کب کی بات ہے؟ یہ 16 سینچری کی بات ہے. کب کی؟ 15 میں اٹلی میں آئے تھے، تو یہ اٹلی میں، پھر 16 میں کیا کہتے ہیں انگلینڈ میں ہے. سر تھامس واٹ میں لائے. اب بات یہ ہے، آپ نے دیکھا ہے کہ جو شیکسپیئر ہے، شیکسپیئر نے کوئی فیلڈ نہیں چھوڑا ہے. اگر ہم دیکھیں گے لٹریچر میں سے ڈراما بھی، ٹریجڈی بھی، سانیٹس بھی 154 سانیٹس کے ہیں نا. تو اس نے ایک اپنا ہی اندازہ بنایا ہے سانیٹس کا. 14 لائنز تو ہے مگر تھوڑا اس نے اس کو چینج کیا ہے، ماڈیفائی کیا ہے. سمجھ آ رہا ہے؟ سمجھ آ رہا ہے؟ تو جو یہ شیکسپیئر نے ماڈیفائی کیا، ہم دیکھیں گے پھر کیا ماڈیفائی. اس نے زیادہ تر ماڈیفائی کیے یہ رائم نے اس نے تھوڑا ہٹ کے کیے ہیں. تو جو اسی لیے اس کو شیکسپیئر سانیٹس کو ہی انگلش سانیٹس کہتے ہیں. سمجھ آ رہا ہے کیا؟ شیکسپیئر سانیٹس کو انگلش سانیٹس کہتے ہیں. سمجھ آ رہا ہے؟ ہاں تو اس کو ڈیولپ کس نے بھی کیا ہے اس کے سانیٹس کو؟
یہ ڈیولپ کیے ہیں ہینری ہاورڈ نے. یہ بھی یاد رکھنا ہے, ہینری ہاورڈ نے شیکسپیئر کے سانیٹس کو ڈیولپمنٹ کیا. سمجھ آ رہا ہے نہیں؟ ہاں. تو اس میں آپ کو یاد رکھنا ہے کہ اس میں کیا ہوتا ہے. جو ہمیں انگلش سائنس کی پڑھنی ہے, شیکسپیئر سائنس پڑھنی ہے, اس کے 3 کوارٹرز ہوتے ہیں, یعنی کہ 3 ہم کہتے ہیں سیکنڈز ہوتے ہیں. 4 4 8 and 2. 4 and 2. 4 8 and 4 12 and 2. 4 3 times 4 and 2. وہ سمجھ آ رہا ہے. تو اس کی رائم سکیم کیا تھی؟ اس کی رائم سکیم تھی AB CD EF G. وہ رائم سکیم سمجھ آ رہا ہے. رائم سکیم جو وہ لاسٹ ورڈز ہوتے نا, جو اگر وہ سیم ہوں گے, ساؤنڈ ان کی سیم ہوگی. پہلا والا اگر سیم ہوگی تو A, دوسرا اگر سیم ہوگا تو پھر A لکھیں گے, اگر سیم نہیں ہوگا تو B لکھیں گے. وہ سمجھ آ رہا ہے. ہاں, تو یہ مطلب اس کی رائم سکیم تھی. مگر میں نے آپ کو پہلے کہا ہے, ہمیں یہاں میں نے اس لیے کہا کیونکہ ہماری سلیبس میں اس کے 3 سانیٹس ہیں اسپینسر کے, جو ایکچولی امرتا ہے. اس کی ایک سیکوینس ہے 89 سانیٹس. کتنی؟ 89 سانیٹس ہے یہ. تو ہمارے سلیبس میں مگر 3 ہی ہیں, تو ہمیں وہی پڑھنے ہیں. تو میں نے آپ کو پہلے ہی کہا ہے کہ یہاں یہ اس نے 3 کے 3 سانیٹس اپنے بلاور کے بارے میں لکھے ہیں. تو تھوڑا مگر اس نے یہاں اپلائی کیا ہے پیٹارکین ٹائپ سانیٹ, اسے شیکسپیئر ٹائپ سانیٹ نہیں اپلائی کیا ہے. کس نے؟ اسپینسر نے. مگر تھوڑا ان سے یہ ہٹ کے ہے. ہٹ کے کیوں ہے کہ لاسٹ پر جو پیٹارکین سانیٹس ہوتے ہیں وہاں بلاور لاور کو لاسٹ پر نہیں ملتی ہیں, اس کو وہ اچیو نہیں ہوتی ہے. مگر یہاں اسپینسر کو اپنی بلاور لاسٹ پر اچیو ہوتی ہے. وہ سمجھ آ رہا ہے. ہاں, جو اگر ہم دیکھیں گے سانیٹ 34 ہے. ہاں, اب ہم تھوڑا جلدی نظر ڈالیں گے. یہ آپ کے یہاں بلاک پر لاسٹ پر ہے. اگر کسی کے پاس بلاک ہوگا تو ہی کین سی ہے. سانیٹ 34 ہے یہاں. تو میں نے آپ کو پہلے ہی کہا ہے کہ جو یہ سانیٹ ہیں 3 کے 3 یہ اس کے اپنے بلاور کے بارے میں ہیں. اس بلاور کا نام کیا میں نے کہا ہے؟ الزبتھ باول. BOYLE باول ہے. یہ پہلے اس کی بلاور ہوتی ہیں, پھر اس کی وائی بھی بن جاتی ہے. تو میں نے کہا ہے کیسی وائی بن جاتی ہے, وہ میں نے آپ کو کہا ہے. تو اگر میں نے بھی کہا ہے ایکچولی جو کلیکشن آف سانیٹس ہے, جو میں نے کہا ہے جس میں 85 سانیٹس ہے, اس کا نام ہے امرتا. AMORETTI امرتا. امرتا میں کتنی سانیٹس تھے؟ 85. تو اس کا امرت کا معنی ہے مینز لٹل لاو. اس کا اگر ہم ورڈ معنی یعنی کہ لیٹین یا گریک سے کسی زبان سے ہے تو اس کا معنی ہے لٹل لاو. تو اسی سے یہ ہماری سانیٹ لی گئی ہے. یہ پبلش ہو گئی ہے, یہ والی سانیٹ ہے 1595 میں یہ پبلش ہوئی ہے. تو میں نے آپ کو پہلے ہی کہا ہے کہ اس نے کون سا اپلائی کیا ہے؟ پیٹارکین سانیٹ ہے. تو میں نے کہا کہ ڈفرنس کیا ہے پھر کہ لاسٹ پر اس کو اپنی بلاور ملتی ہے تو وہاں نہیں ملتی ہے. تو یہ ہے اس کی سانیٹ. تو اب ہم کہیں گے آپ کو تھوڑا سمری ٹائپ یہاں کیا ایکچولی ہوتا ہے. اس پوائم میں جو شاعر ہے, جو پوائٹ ہے, اسپینسر ہے, یہ کمپیئر کر رہا ہے. یہاں ہمیں یہ ایک سٹوری دکھا رہا ہے ایک شپ کی. کس کی؟ شپ کہاں ہوتا ہے یہاں؟ ایک سمندر. سمجھ آ رہا ہے. اس شپ کو مطلب ادھر ادھر جانا تھا, اس کو راستہ نظر نہیں آ رہا ہے کیونکہ اس وقت یہ پرانے زمانے کی بات ہے. اس وقت تو آج کل کے مطلب یہ ماڈرن گیسٹس نہیں ہیں مت تھے, یعنی کہ آج کل ہمارے پاس بہت ساری چیزیں. اس وقت انہوں نے ایک رکھا تھا پول سٹار. سمجھ رہا ہے. وہ اسی کی طرف نظر رکھتے تھے, وہ کچھ ڈائریکشن دکھا رہا تھا. سمجھ رہا ہے. ایک سٹار تھا, اس کو وہ پول سٹار کہتے تھے. وہی مطلب جیسے مطلب آپ سمجھو کہ جیسے چاند ہے. یہ چاند نہیں ہے, دکھ رہا ہے کمپیئر ہے جس سے مطلب لائٹ ان کو ملتی تھی, اسی پر وہ نظر رکھتے تھے اور اسی چیز کو ڈائریکشن ملتی تھی. سمجھ آ رہا ہے. تو یہاں یہ کیا کر رہا ہے اسپینسر؟ یہ کیا کر رہا ہے, یہ جو اب یہاں شپ اور سی اور کیا کہتے ہیں شپ اور اوشین ہے سمندر, ان کو کمپیئر کر رہے ہیں. یعنی کہ اس سے کہنے کا مطلب ہے اپنے آپ کو یہ شپ
शिप कह रहा है। जब हम मेटाफोरिकली देखेंगे, मैंने आपको पहले कहा, ये मेटाफर उसने शिप मेटाफर से यूज किया है अपने लिए, समझ आ रहा है। समंदर को मेटाफर से यूज किया है लाइफ के लिए, जो बीच है, साहिल है, समझ आ रहा है, उसको उसने कंपेयर किया है अपने ब्लाउज से, समझ आ रहा है या नहीं। तो यहाँ फिर इसी तरह हमें ये वही कह रहा है, यानी 14 लाइन्स। हाँ, इसमें आपको याद रखना है, जो मैंने आपको पहले ही कहा है कि 3 टाइम्स क्वार्टियर 4 4 4, समझ आ रहा है, और फिर लास्ट पर 2 है, ये इसका स्ट्रक्चर है। थोड़ा हम पढ़ेंगे, लाइक ए शिप दैट थ्रू द ओशियन वाइड। थोड़ा यहाँ स्पेलिंग अलग होगी, आप कहेंगे ये क्या उसने लिखा है, ये उस वक्त यही लिखते थे, वो समझ आ रहा है। दो चीज है, एक उस वक्त ये लिखते थे, दूसरा जो पॉइंट होता है ना, पॉइंट में ये बाउंडनेस नहीं है, ग्रामर अगर वहां गलत भी होगा उससे कुछ नहीं मतलब है, क्योंकि पॉइंट में आपको लिखा ये राइमिक होनी चाहिए, म्यूजिकल होनी चाहिए, रिदमिक होनी चाहिए, उसमें पॉइंट को यही चीज देखनी है। मगर जो ये स्पेलिंग है, ये पुरानी स्पेलिंग है, इसीलिए है। और मैंने आपको पहले भी कहा शायद कि उसने 4 से वर्ड्स बाल किए हैं, वो भी यहाँ है। इससे लिखा है लाइक LYKE लाइक। अब देखो लाइक LYKE लाइक, आपकी अगर टेक्स्ट होगी तो आप मगर ये देखिए LYKE लाइक उसने यहाँ कैपिटल में लिखा है। कैपिटल क्यों लिखा है कैपिटल में? उसने स्ट्रेस देने के लिए, समझ आ रहा है। पहले ही इसने आपने पढ़ा होगा, सिंपली में हम इस्तेमाल करते हैं लाइक आरएस, समझ आ रहा है। उसने पहले ही सिंपली यहाँ इस्तेमाल की है, सिंपली से ही इसको स्टार्ट किया है, वो समझ आ रहा है। क्या कह रहा है? लाइक ए शिप, क्या लाइक ए शिप थ्रू द ओशियन वाइड। ये कह रहा है एक किसकी तरह? शिप की तरह। किसने? एक समंदर में, समझ आ रहा है। यानी कि जिंदगी के हाल में मैं एक शिप की तरफ हूं, जिसको समझ नहीं आ रहा है मुझे कहा जाना है कि तूफान है। कौन सा तूफान? क्योंकि जो उसकी बनावट है वो इसको मना करती थी, उसने इसको प्रपोज किया है, उसने रिजेक्ट किया है, उसको परेशानी थी दिमाग में, समझ आ रहा है। तो यही ये क्या रहा है। हाँ, when a storm had dimmed her trust guide, ये कह रहा है वो मेरे लिए गाइड थी, वो मेरे लिए वो पोल स्टार थी, मगर उसी ने मुझे रिजेक्ट किया है, उसने मुझे मैं लाइट ही बात की है, उसने वो अपना चेहरा मुझे नहीं दिखा रही है। तो मेरी सिचुएशन वही हो गई है जो एक किसकी है, समंदर में जो शिप है, जो इसकी सिचुएशन वहां है, समझ आ रहा है, समझ आ रहा है। हाँ, सो आई हु सिट ऑन that word with her bright ray, me to direct with the clouds is overcast. ये कह रहा है मेरी हालत वही हुई है कि मुझे मतलब अब समंदर में रास्ता नहीं नजर आ रहा है, मुझे लग रहा हर जगह क्या है, क्लाउड। और ऐसे भी हम कहते हैं ना, किसी को